अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग यार। आप लोगों का ना डेली के एपिसोड पर ना रिस्पांस देख कर ना बस मेरा दिल टूट रहा है। मेरा दिल कर रहा है मैं नावल लिखना बंद कर दूं। आप लोग तो बिल्कुल भी रिस्पांस नहीं दे रहे। पढ़ते हैं आप लोग, पढ़ के ऐसे निकल जाते हैं नावल। अगर आप लोग सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक्स कर देंगे, कमेंट्स कर देंगे तो आप लोगों का क्या जाएगा। आप लोगों के लाइक्स कमेंट्स से तो हमारी मेहनत की वसूली होते हैं। प्लीज़ टारगेट मुकम्मल कर दें 800 का। आज आप लोगों ने 800 सब्सक्राइबर्स मुकम्मल करने हैं। तो फिर चले मज़ीद देर ना करते हुए चलते हैं अपने नावल की तरफ। हयाते टिशनगी बाय हुरैन फ़ातिमा। किस्त नंबर 7। बग़ैर इजाज़त कॉपी पेस्ट करना मना है। सरदार जासिम शाह के डेरे पर पहुंचने से पहले ही दादा साईं, उसके ताया जान और आहद उसकी शाल पकड़े वहाँ पर मौजूद थे। वो जैसे ही गाड़ी से बाहर निकला, आहद ने जल्दी से आगे बढ़कर शाल सरदार जासिम शाह को ओढ़ाई, जो कि उसकी मग़रूर शख्सियत का हिस्सा थी। वो उस आदमी को घसीटते हुए चेयर तक ले कर गया। झटके से उसे छोड़े खुद बड़ी शान से चेयर पर टांग चढ़ाए बैठ गया, जबकि झटका लगने की वजह से वो आदमी एक बार फिर ज़मीन बोस हुआ था। रास्ते में आते आते अब वो होश में आ चुका था और अब सरदार जासिम शाह की तरफ से मिलने वाली सज़ा के बारे में सोचते ही उसकी रूह कांप रही थी। वो अच्छी तरह जानता था जो गुनाह वो करने जा रहा था, उसकी सरदार जासिम शाह की नज़र में कोई माफ़ी नहीं है। सज़ा तो उसे ज़रूर मिलकर रहेगी, लेकिन फिर भी एक बार अपने बचाव के लिए कोई तरकीब सोचते हुए जल्दी से जाकर जासिम शाह के कदमों में बैठ गया। सरदार साईं, हमारा कसूर नहीं है, हमें खुद इस लड़की ने बुलवाया था। ये लड़की खुद हमें बहका रही थी। इस लड़की ने हमसे अभी उसके अल्फाज मुंह में ही थे कि जासिम शाह का जनाटेदार थप्पड़ उसके मुंह की जीनत बना था। साथ ही जासिम शाह ने उसे ठोकर रसीद की थी, जिससे वो दूर उस लड़की के कदमों में गिरा था। तुम्हें क्या लगता है तुम इस किस्म की बकवास करके हमसे बच जाओगे? हम तुम्हारी बातों पर यकीन कर भी लेते अगर हमने सब अपनी आँखों से ना देखा होता। और फिर आहद तो सारे मामले का पता लगवा ही चुका है। अगर इस लड़की ने तुम्हें खुद ऑफ़र दी होती तो वो ये सब बंद कमरे में करती, ना कि खुले आम सड़कों पर करती। दूसरी बात, अगर इस लड़की ने तुम्हें खुद ऑफ़र दी थी तो तुम हमें ऑफ़र ना देते। अब तुम्हारा फ़ैसला तो इन सब के सामने होगा। आहद। सरदार जासिम शाह ने आहद को आवाज़ लगाई तो वो जल्दी से जलते हुए अंगारे लेकर सरदार जासिम शाह के सामने हाजिर हुआ। धुआं उड़ाते गरम सुर्ख अंगारों को देख उस लड़के के रोंगटे खड़े हुए थे। अम्मा जी, ये आप दोनों माँ बेटी का गुनहगार है। अगर आप इसे सज़ा देना चाहें तो दे सकती हैं। हम आपके किए गए फ़ैसले का मान रखेंगे। नहीं सरदार साईं, आप इस गांव के सरदार हैं। आप इसे जो भी सज़ा देंगे हमें मंजूर होगी। हम जानते हैं आप बेहतर इंसाफ करेंगे। उस लड़की ने सारा फ़ैसला जासिम शाह पर छोड़ दिया। सरदार जासिम शाह ने आहद को इशारा किया तो उसने जल्दी से आगे बढ़कर उस लड़के को दोनों बाजुओं से जकड़ा। जासिम शाह ने अंगारों से भरी कड़ाही हाथों में पकड़ी और दादा साईं की तरफ देखा, जिन्होंने होंठों पर मुस्कुराहट सजाए उसे हाँ का इशारा किया। उसने चिमटे में
कुछ अंगारे भरे और उन्हें उस लड़के के हाथ पर रख कर उस हाथ को बंद कर दिया और ऊपर से दबाव बढ़ा डाला। वो लड़का चीखता चिल्लाता जासिम शाह से माफ़ी मांगता रहा, लेकिन जासिम शाह को उस पर रहम नहीं आया। वो उसके दूसरे हाथ पर भी अंगारे रखकर उसे बंद कर चुका था। इन्हीं गलीज़ हाथों से छू रहे थे ना तुम इस मासूम लड़की को, और इन्हीं हाथों से उसके तन से दुपट्टा जुदा किया था ना सरदार जासिम शाह के होते हुए उसके गांव की माँ बहनों के तन से उनके कपड़े जुदा करने वालों का यही हाल होगा। जासिम शाह उनके हाथ ही उनके जिस्म से उखाड़ फेंकेगा। उसने शफाकियत से कहते उसके दोनों हाथ उसके जिस्म से अलग कर डाले और फिर अपनी शोला बरसाती आंखें लिए उन लोगों की तरफ देखा जो लोग वहाँ पर खामोश तमाशाई बने खड़े थे। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। आप लोग कैसे खामोश होकर ये सब देख सकते हैं? आप लोगों में से किसी एक ने भी आगे बढ़कर उनकी मदद करना ज़रूरी ना समझा। उस लड़की की जगह तुम लोगों की माँ बहन भी हो सकती थी। हमें तो तअज्जुब है आप लोग एक औरत होकर दूसरी औरत का दुख ना समझ सकी। हमें अफसोस है हमारे गांव में रहने वाले कुछ लोग बहुत ही कम ज़र्फ़ हैं, इसलिए आप लोग अपना सामान बांधें और हमारे गांव से निकलते बने। हमारे गांव में ऐसे कम ज़र्फ़ लोगों की ज़रूरत नहीं है। आहद कल शाम तक ये सब यहाँ से चले जाने चाहिए। दादा साईं, आप अपने किसी भरोसेमंद आदमी को कहकर इनके लिए कोई अच्छा रिश्ता ढूंढें और इनकी शादी करवाएं। बहन हैं ये आज से हमारी, यही क्यों इस गांव में मौजूद तमाम औरतें हमारी भी माएँ बहनें हैं। उनकी इज़्ज़तों और मुस्तकबिल को महफूज रखना हमारी ज़िम्मेदारी है। अगर हमारे होते हुए हमारी आवाम सुकून में नहीं तो फिर हमारे सरदार होने का कोई फ़ायदा नहीं। वो लड़की के सर पर शफ़क़त भरा हाथ रखे, अपनी शाल दुरुस्त किए, एक बार फिर उस लड़के को ठोकर रसीद किए, अपनी गाड़ी की तरफ चल दिया जहाँ पर आहद पहले से ही गाड़ी का दरवाज़ा खोले खड़ा था। वो अपने ही दिल की कैफियत को नहीं समझ पा रहा था, इसलिए गुस्से के इश्ताल को कम करने के लिए गाड़ी लेकर बाहर निकला था। जब से उसने ज़ायरा की उंगलियां जलाई थीं, बार बार ज़ायरा की भूरी कांच सी शिकवा करती आंखें उसके सामने लहरा रही थीं। वो अपनी सोचों में गुम गाड़ी चला रहा था जब एक वजूद का उसकी गाड़ी से टकराव हुआ। व्हाट डा सारी मुसीबतें मेरे ही पल्ले क्यों पड़ रही हैं? उसने काफ़ी दफ़ा गाड़ी का हॉर्न दिया, लेकिन शायद नीचे गिरा वजूद भी ढीठ था जो उठने का नाम ही नहीं ले रहा था। आखिर थक हार कर वो बेपनाह गुस्सा लिए उस लड़की की अक्ल ठिकाने लगाने का इरादा करते गाड़ी से बाहर निकला। हे यू स्टैंड अप, ये ड्रामेबाजी मेरे सामने ना करो। उठो, शाबाश। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा मैं क्या कह रहा हूँ? अब की बार वो गुस्से से उसका रुख पलट गया, लेकिन वो तो होशो हवास से बेगाना थी। चोट तो उसे कोई लगी है या नहीं, फिर बेहोश कैसे हो गई? मुझे लगता है ड्रामेबाजी ही कर रही है। अदील शाह को फैसला करना मुश्किल लग रहा था उसे चोट लगी भी है या नहीं। उफ़ यार, कौन सी मुसीबत में फंस गया। इससे अच्छा था घर पर ही रहता। अब इस वक्त सुनसान सड़क पर
اسے اکیلا بھی نہیں چھوڑ کر جا سکتا اور ساتھ بھی نہیں لے کر جا سکتا۔ ایک کام کرتا ہوں، اسے اپنے ساتھ فلیٹ میں لے جاتا ہوں۔ اگر کہیں اور لے گیا اور کسی نے دیکھ لیا تو نئی مصیبت آ جائے گی۔ وہ اسے اٹھا کر گاڑی میں لٹا کر خود آ کر اسٹیئرنگ سنبھالی اور جلدی سے گاڑی اپنے فلیٹ کی جانب دوڑائی۔ راستے میں ہی وہ ڈاکٹر کو کال کر کے اپنے فلیٹ میں آنے کا حکم دے چکا تھا۔ ڈاکٹر کے آنے سے پہلے بھی وہ ایک دو بار اسے ہوش میں لانے کی کوشش کر چکا تھا اور پھر اسے ہوش میں نہ آتا دیکھ کوفت سے سر جھٹک کر ڈاکٹر کے آنے کا انتظار کرنے لگا تھا۔ پہلے میٹنگز، پھر جاسم، اس کے بعد ظاہرہ کی اوٹ پٹانگ حرکتیں، اب یہ نئی مصیبت۔ وہ بہت تھکا ہوا تھا۔ وہ حویلی سے باہر خود کو تھوڑی دیر پرسکون کرنے کے لیے نکلا تھا، لیکن کچھ دنوں سے اس کا شیڈول کافی ٹف تھا۔ اب یہ ایک نئی مصیبت اس کے پلے پڑ گئی تھی۔ اب وہ حویلی سے باہر نکل کر پچھتا رہا تھا۔ اسے حویلی سے باہر نکلنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ نہ وہ حویلی سے باہر نکلتا، نہ یہ نئی مصیبت اس کے گلے پڑتی۔ ڈاکٹر بھی نہ جانے کہاں رہ گیا تھا، جو آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وہ اسے کسی ہاسپٹل بھی نہیں لے کر جا سکتا تھا۔ جتنی مشہور ہستیوں میں اس کا نام تھا، کوئی بھی اسے لڑکی کے ساتھ دیکھ لیتا تو اسکینڈل بن جاتا اور الیکشن سر پر تھے۔ جاسم کے لیے بھی کوئی نئی مصیبت کھڑی ہو جانی تھی۔ وہ تو دنیا کو ٹھوکر پر رکھتا تھا، لیکن یہاں پر بات ایک لڑکی تھی، ایک لڑکی کی تھی۔ اس کا تو کچھ نہیں جانا تھا۔ وہ لڑکی ضرور بدنام ہو جاتی۔ وہ نہیں چاہتا تھا اس کی وجہ سے کسی لڑکی کی عزت خراب ہو۔ کچھ دیر پہلے ہی ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر کے واپس جا چکا تھا۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا صبح سے اس نے کچھ نہیں کھایا ہوا تھا۔ کچھ کمزوری اور کچھ صدمے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوئی تھی۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود کو ایک بستر پر پایا۔ کمرہ بہت ہی نفیس اور سادہ تھا۔ ہر چیز اپنی جگہ پر پڑی ہوئی تھی۔ کمرہ سناٹوں سا ماحول پیدا کر رہا تھا۔ اسے خوف محسوس ہونے لگا۔ پھر اچانک سے اسے باہر سے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ نہ جانے وہ کہاں تھی، کون تھا جو اسے یہاں پر لے کر آیا تھا۔ اب پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہونا تھا۔ اچانک سے کمرے میں ایک انتہائی خوبصورت مرد داخل ہوا، جس کے ہاتھ میں جوس کا گلاس تھا۔ شاید وہ اس کی کمزوری کا خیال کرتے جا کر اس کے لیے جوس بنا لایا تھا۔ وہ جوس کا گلاس لے کر اس کی طرف بڑھا تو وہ ایک جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کر بیٹھی اور پریشان نظروں سے اس مرد کی طرف دیکھنے لگی۔ پھر اسے آہستہ آہستہ سب یاد آتا گیا، کیسے وہ اپنی ماں کی دوائی لینے کی خاطر در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی تھی، جگہ جگہ کام ڈھونڈ رہی تھی، لیکن اسے کوئی کام نہیں مل رہا تھا۔ آخر تھک ہار کر وہ واپس گھر جا رہی تھی، تب ہی سامنے سے آتی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ اس کے بعد تو اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا، وہ یہاں تک کیسے پہنچی، کون اسے لے کر آیا، اسے کچھ یاد نہیں۔ ابھی بھی اس کا سر کافی دنوں سے رات دن نوکری ڈھونڈنے کے چکروں میں جاگ جاگ کر درد کی شدت سے پھٹ رہا تھا۔ وہ بے ساختہ ہی اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھام گئی۔ پھر اچانک سے اپنے ہاتھوں میں موجود 500 کے نوٹ کا خیال آیا، جس سے اس کے گھر کا آج کا چولہا جلنا تھا۔ اس کی ماں کی دوائی آنی تھی۔ اگر وہ کھو جاتے تو وہ کیا کرتی،
اس کی بیمار ماں کو بغیر دوائیوں کے اور بغیر کچھ کھائے پیے ہی سونا پڑتا۔ یہ سوچ آتے ہی اس کی کاجل سے بھری آنکھیں آنسوؤں سے لبالب بھر گئیں۔ اس نے اپنے آس پاس دیکھا لیکن اسے اپنا 500 کا نوٹ کہیں بھی نظر نہیں آیا۔ ارشد شاہ اس کی ایک ایک حرکت سکون سے کھڑا ملاحظہ فرما رہا تھا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا وہ کیا چیز ڈھونڈ رہی ہے۔ وہ ان کاجل بھری آنکھوں میں مزید آنسو برداشت نہ کر پایا تو جلدی سے 500 کا نوٹ اس کے سامنے کیا، جسے وہ جلدی سے پکڑ کر اپنے سینے سے لگا گئی اور آنکھوں میں نمی لیے اپنے خدا کا شکر ادا کیا۔ ان سب میں وہ یہ بالکل ہی بھول چکی تھی کہ وہ کسی انجان جگہ پر ہے اور وہاں اس کے علاوہ کمرے میں کوئی اور وجود بھی موجود ہے جو اس کی ایک ایک حرکت کو بڑے غور سے ملاحظہ فرما رہا تھا۔ ایک دفعہ پھر کاجل سے بھری آنکھیں گرین آنکھوں سے ٹکرائیں تو دونوں سمجھ گئے وہ پہلے بھی مل چکے ہیں۔ ارشد شاہ نے جلدی سے اپنی آنکھیں جھکا لیں۔ جس قدر خوبصورت اس کی آنکھیں تھیں، کوئی بھی ان آنکھوں میں ڈوب سکتا تھا۔ محترمہ، آپ کو ہر وقت ٹکرانے کے لیے میں ہی ملتا ہوں کیا؟ اگر زیادہ ہی ٹکرانے کا شوق ہے تو جا کر دیوار کے ساتھ ٹکراؤ۔ فضول میں میرے گلے پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اب اگر آپ کے یہ چونچلے ختم ہو گئے ہیں تو مہربانی فرما کر یہ جوس کا گلاس نوش فرمائیں اور یہاں سے نکلتی بنیں، ورنہ یہ نہ ہو میں تمہیں یہیں پر ہی بند کر کے چلا جاؤں۔ وہ جو کب سے اس کی جاگنے کی وجہ سے گرین آنکھیں جن میں ڈورے ڈول رہے تھے ان میں ڈوبی کسی اور ہی دنیا میں جا چکی تھی، اس کے بولنے پر جلدی سے ہوش کی دنیا میں واپس آئی اور اس کے ہاتھ میں موجود جوس کا گلاس پکڑ کر گھٹا گھٹ پی گئی۔ اس کی جلدی دیکھ ارشد شاہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی جسے وہ جلدی سے چھپا گیا۔ وہ شخص دیکھنے میں جتنا خوبصورت تھا اتنا ہی اکڑو اور خڑوس بھی۔ اب کیا ساری زندگی یہیں بیٹھے مجھے ہی نہارنے کا ارادہ ہے کیا؟ یہ پکڑو اپنی دوائیاں جو میں منگوا چکا ہوں اور یہاں سے نکلتی بنو۔ اس نے